أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. द लाइट ऑफ कुरान एकेडमी की जानिब से खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। आज हम पढ़ेंगे नूरानी कायदा की तख्ती नंबर 6। तख्ती नंबर 6 हरकत और तनवीन की मशक है, यानी चौथे और पाँचवें सबक की मशक है। हिदायत। ये सबक पढ़ने से पहले पिछले तमाम असबाक का याद होना बहुत ज़रूरी है, ख़ासकर हरकत और तनवीन। अगर आपको पिछले असबाक नहीं आते तो ये सबक आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। पहले उन असबाक को याद कर लें, डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है। तो आइए शुरू करते हैं। इस तख्ती में हम हरकत और तनवीन को मिलाकर पढ़ेंगे। हिजे या जोड़ इस तरह से करेंगे। हमज़ा ज़बर आ, बा ज़बर बा, आबा, दाल दो ज़बर दन, आबादन। हमज़ा ज़बर आ, बा ज़बर बा, आबा, दाल दो ज़बर दन, आबादन। हमज़ा ज़बर आ, हा ज़बर हा, आहा, दाल दो पेश दुन, आहादुन। हमज़ा ज़बर आ, खा ज़बर खा, आखा, ज़ाल ज़बर ज़ा, आखाज़ा। हमज़ा ज़बर आ, ज़ाल ज़ेर ज़ी, आज़ी, नून ज़बर ना, आज़ीना। हमज़ा ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आमा, रा ज़बर रा, आमारा। हमज़ा ज़बर आ, नून ज़बर ना, आना। इसको अना नहीं पढ़ना, आना पढ़ना है। बा ज़बर बा, खा ज़ेर खी, बाखी, लाम ज़बर ला, बाखीला। बा ज़बर बा, रा ज़बर रा, बारा, रा ज़बर रा, बारारा। ता दो ज़ेर तिन, बारारातिन। जीम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, जा, लाम ज़बर ला, जाला। जीम ज़बर जा, मीम ज़बर मा, जामा, आइन ज़बर आ, जमा। हा ज़बर हा, सीन ज़बर सा, हसा, दाल ज़बर दा, हसादा। हा ज़बर हा, शीन ज़बर शा, हशा, रा ज़बर रा, हशरा। खा ज़बर खा, शीन ज़ेर शी, खशी, या ज़बर या, खशिया। खा ज़बर खा, लाम ज़बर ला, खला, क़ाफ ज़बर क़ा, खलाक़ा। खा पेश खू, लाम ज़ेर ली, खुली, क़ाफ ज़बर क़ा, खुलीक़ा। ज़ाल ज़बर ज़ा, काफ ज़बर का, ज़का, रा ज़बर रा, ज़करा। रा ज़बर रा, फा ज़बर फा, रफ़ा, आइन ज़बर आ, रफ़ा। रा ज़बर रा, क़ाफ ज़बर क़ा, रक़ा, बा ज़बर बा, रक़बा। ता दो ज़ेर तिन, रक़बतिन। सीन पेश सु, रा पेश रु, सुरु, रा दो पेश रुन,
سرور. سين ذبر سا، فا ذبر فا، سفا. را ذبر را، سفر. تا دو ذير تن، سفرات. صاد پیش سو، حا پیش حو، سحو. فا دو ذبر فن، صحفا. واو ذبر و، سين ذبر سا، وسا. طا دو ذبر طن، وسطا. طا ذبر طا، با ذبر با، طبا. قاف دو ذير كن، طبق. طا ذبر طا، با ذبر با، طبا. قاف دو ذبر قن، طبقا. طا پیش تو، واو دو ذبر ون، طوان. عين ذبر ع، با ذبر با، عبا. سين ذبر سا، عبسا. عين ذبر ع، دال ذبر دا، عدا. لام ذبر لا، عدلا. عين ذبر ع، لام ذبر لا، علا. قاف دو ذير كن، علاكن. عين ذبر ع، ميم ذبر ما، عما. دال دو ذير دن، عمد. عين ذير عي، نون ذبرنا، عنا. با دو ذبر بن، عنبا. غين ذبر غا، با ذبر با، غبا. را ذبر را، غبرا. تا دو پیش تن، غبرة. فا ذبر فا، عين ذبر ع، فع. لام ذبر لا، فعلا. قاف ذبر قا، تا ذبر تا، قتا. را ذبر را، قترا. تا دو پیش تن، قطرة. قاف پیش کو، تا ذير تی، کتی. لام ذبر لا، کتلا. قاف ذبر قا، دال ذبر دا، قدا. را ذبر را، قدرا. قاف پیش کو، را ذير ری، کوری. همزة ذبر أ، قرئ. قاف ذبر قا، سين ذبر سا، قسا. ميم دو پیش من، قسم. كاف ذبر كا، با ذبر با، كبا. دال دو ذير دن، كبد. كاف پیش کو، تا پیش تو، کتو. با دو پیش بن، كتب. كاف ذبر كا، سين ذبر سا، كسا. با ذبر با، كسبا. كاف ذبر كا، فا ذبر فا، كفا. را ذبر را، كفرا. كاف پیش کو، فا پیش فو، كفو. واو دو ذبر ون، كفوا. لام پیش لو، با ذبر با، لبا. دال دو ذبر دن، لبدن. لام پیش لو، میم ذبر ما، لما. زا ذبر زا، لمزا. تا دو ذير تن، لمزة. لام ذبر لا، ها ذبر ها، لها. با دو ذير بن، لهب. ميم ذبر ما، سين ذبر سا، مسا. دال دو ذير دن، مسد. نون ذبرنا،
खा ज़ेर खी नखी, रा ज़बर रा नखीरा, ता दो ज़बर तन नखीरतन, वाव ज़बर वा जीम ज़बर जा वजा, दाल ज़बर दा वजदा, वाव ज़बर वा सीन ज़बर सा वसा, क़ाफ ज़बर क़ा वसाक़ा, वाव ज़बर वा क़ाफ ज़बर क़ा वक़ा, बा ज़बर बा वक़बा, वाव ज़बर वा लाम ज़बर ला वला, दाल ज़बर दा वलदा, वाव ज़बर वा हा ज़बर हा वहा, बा ज़बर बा वहबा, हा पेश हु मीम ज़बर मा हुमा, जा ज़बर जा हुमज़ा, ता दो ज़ेर तीन हुमज़तिन, हा पेश हु दाल दो ज़बर दन हुदन। एक दफ़ा हिजों के बगैर देखते हैं। अबदन, अहदुन, अख़ज़, अज़ीन, अमर, अना, बख़ील, बररतिन, जअल, जमअ, हसद, हशर, खशिय, खलक़, खुलिक़, ज़कर, रफ़अ, रक़बतिन, सुरुरुन, सफ़रतिन, सुहुफ़न, वसतन, तबकिन, तबक़न, तुवन, अबस, अदल, अलकिन, अमदिन, इनबन, वबरतुन, फ़अल, क़तरतुन, कुतिल, क़दर, कुरिअ, क़समुन, कबदिन, कुतुबुन, कसब, कफ़र, कुफ़ुवन, लुबदन, लुमज़तिन, लहबिन, मसदिन, नख़ीरतन, वजद, वसक़, वक़ब, वलद, वहब, हुमज़तिन, हुदन। जितनी कोशिश, मेहनत और प्रैक्टिस करेंगे उतना ही निखार आएगा। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।